बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसफ़ा शिराज़ी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज इस साउथ एशिया की आई थिंक सबसे बड़ी ख़बर है, बल्कि एशिया की कहना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है कि भारत एक बहुत बड़ा मुल्क है कि नरेंद्र मोदी चौकीदार जीत गए और इस जीत में पाकिस्तान का एक बहुत अहम किरदार है। और यूँ है कि अगर पाकिस्तान नहीं होता तो मोदी जी इतनी वाज़ेह कामयाबी के साथ ना जीतते। तो ये तो वाज़ेह हो गया कि नरेंद्र मोदी जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जो नफरत है उसका भरपूर इस्तेमाल किया है और उन्होंने ये इस्तेमाल करते हुए बहरहाल उनको वोट मिले हैं और इसके ऊपर, इस नैरेटिव के ऊपर भी मिले हैं। इस वक्त वो एक मेजॉरिटी पार्टी के ज़रिए सामने आ चुके हैं और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी उनको मुबारकबाद भेज दी है, इस ख्वाहिश के साथ कि वो मुंतज़िर हैं कि साउथ एशिया के अंदर जो पीस है उसके लिए वो मिल के काम कर सकें। इससे पहले उन्होंने एक मासूम सी ख्वाहिश का इजहार ये भी किया था कि अगर वो जीत गए तो उनकी ख्वाहिश है कि मोदी जीत जाएं, यानी उनका वोट भी मोदी के लिए था ताकि कश्मीर के मसले के हल के लिए और बाकी जो देरपा मसाइल हैं उनके लिए मिलजुल कर काम किया जा सके। क्या असरात इसके मुरतब होंगे, ये बहुत अहम है जानना भी। बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में चूँकि मईशत और सियासत के ऊपर भी बात है, लिहाजा इस मौजू पे हम किसी और वक्त बात करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, अगर मोदी सरकार गुस्से में नहीं आती है और कोई अपनी गुस्से का इजहार करती है, खुदा न खास्ता बॉर्डर्स पे पहले की तरह अपने एग्रेशन का, तो जाहिर है कि एक मुश्किल सूरत हाल होगी पाकिस्तान के लिए भी। पाकिस्तान ने पहले भी मुकाबला किया है, अब भी मुकाबला करेगा, लेकिन हमारी जो मईशत है वो उस कदर मजबूत नहीं है कि हम कहें कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कोई जो एडवेंचरिज्म है हिंदुस्तान का वो हमें कोई हेल्प आउट कर सकता है। बहरहाल ये बहुत ही आगे की बात है। इस वक्त तो सूरत हाल हमारे अपने अंदर की जो है कि मईशत ख़राब है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, अफरात ज़र यानी महंगाई का बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। ऐसी सूरत में IMF का पैकेज है, गो के सऊदी अरब ने भी आपको कुछ रिलीफ दिया है और 3 साल के लिए तेल भी डेफर पेमेंट्स के साथ उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है, जिससे कि थोड़ा सा आज स्टॉक मार्केट बेहतर हुई है और थोड़ा सा डॉलर जो है मुस्तहकम नज़र आता है। मुस्तहकम अगर 152 से 53 पे आता है तो जाहिर है कि ये हमारे लिए बड़े अफसोस की बात है, लेकिन बहरहाल आज वो मज़ीद ऊपर नहीं गया, ये एक बहुत ही परेशानी से थोड़े से निकलने की बात है। दूसरी तरफ सेक्रेटरी ख़जाना यूनुस धागा साहब को भी जो है वो आज फारिग किया गया, उनकी जगह एक और सेक्रेटरी जो है वो लाए गए हैं ख़जाना के। क्यों निकाला है उनको भी, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, कुछ इनसाइड इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर देंगे। दूसरी तरफ हारून शरीफ साहब जो कि सरबराह है निजकारी बोर्ड के, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दिया है और अदम इत्मीनान का इजहार है उनकी तरफ से भी कि हुकूमत की जो कारकर्दगी है इन्वेस्टमेंट के हवाले से वो उस कदर नहीं जितना कि होना चाहिए। इस पर भी अंदर की स्टोरी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। मियां नवाज शरीफ ने आज भी मुलाकातें की, वोट को इज्जत दो प्लस की बात की है नवाज शरीफ साहब ने, और तंजीमी सतह के ऊपर अपनी पार्टी को मजबूत करके आवाम के साथ खड़ा रहने के लिए भी कहा है। इसका नतीजा क्या निकलेगा, क्या ईद के बाद की जो तहरीक है उसके अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज भरपूर तरीके से लोगों को बाहर निकालने में कामयाब होगी। और इवन अपोजिशन भी, एक अच्छी खबर जो हमें ज़राए बता रहे हैं वो ये है कि हुकूमत के लिए गो के बुरी है, अपोजिशन के लिए अच्छी है, हमारे लिए खबर ही है, वो ये है कि इत्तेहादी जमातों के जो सरबराहान हैं उनसे जल्द ही आसिफ जरदारी साहब मुलाकात करने वाले हैं और अख्तर मैंगल साहब जो हैं उन्होंने कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में शिरकत की हामी भी भर ली है। ये आज उन्होंने एक जगह खिताब किया था, उसमें उन्होंने ये ऐलान किया है कि वो अगर उनको बुलाया गया तो अपोजिशन के इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में वो ज़रूर जाएंगे। सबसे अहम खबर, चीफ जस्टिस साहब ने आज काफ़ी इजहार ब्राहमी किया है और उन्होंने आज नैब के ऊपर, और ख़ास करके उन्होंने कहा नैब करता क्या आखिर। आज जो एक केस था एक साबिक मुलाजिम का बैंक के, उसके केस को सुनते हुए उन्होंने कहा कि नैब आखिर करता क्या है, क्या नैब का मकसद सिर्फ केस बनाना है, नैब का मकसद सिर्फ पकड़ धकड़ नहीं होना चाहिए और केस साबित करना, मुलजिम को सजा दिलवाना भी नैब का मकसद होना चाहिए। नैब को चाहिए जिस पर भी केस बनाए शवाहिद भी साथ लगाए। नैब के इसी रवैये की वजह से लोग जहनी दबाव का शिकार हैं। ये याद रहे कि इससे पहले नोटिस भी उन्होंने असद मुनीर साहब की जो डेथ थी नैब की वजह से मुबैना तौर पर, उसके नोटिस भी लिया था। क्या होने जा रहा है मुस्तकबिल का खाका और क्या होगा, इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा
तलीब अब्बास साहिबा, जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो सिपाही हैं जो कि लड़ने के लिए हर वक्त महाज पे तैयार है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका राजा आमिर अब्बास साहब, साबिक DG प्रोसिक्यूटर नैब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब तलाल चौधरी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के MNA और रहे हैं और एक मारूफ नाम, बहुत कम वक्त में काफ़ी नाम इन्होंने कमाया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से। बहुत शुक्रिया आपका भी, आप तशरीफ लाएँ प्रोग्राम में। थोड़ी देर में मोहतरमा नाज बलोच साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो भी हमें ज्वाइन करेंगी आज के इस प्रोग्राम में। तो सबसे पहले तो राजा साहब, ये जो नैब के ऊपर चीफ जस्टिस साहब बरहम हुए हैं, आप इत्तफाक करते हैं कि जो कुछ हो रहा है ये दुरुस्त नहीं हो रहा? चीफ जस्टिस ये पहले चीफ जस्टिस नहीं है, इससे पहले भी जो चीफ जस्टिस है जस्टिस साकिब निसार साहब, उन्होंने भी नैब पे बारहा बरहमी का इज़हार किया। इवन चेयरमैन नैब को बुलाया, प्रोसिक्यूटर्स को बुलाया और कहा कि ये जो आपकी कारकर्दगी है ये सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, आप लोगों को पगड़ियाँ तो उछालना शुरू कर देते हैं, लेकिन अल्टीमेटली आपकी जो इन्वेस्टिगेशन होती है, आपकी जो प्रोसिक्यूशन होती है, उसमें इतने झोल, इतने लैकूनाज आ जाते हैं कि कन्विक्शन की तरफ केसेस नहीं जाते। और बिल्कुल आज उन्होंने दुरुस्त कहा कि हम काफ़ी अरसे से देख रहे हैं कि नैब जो सा है जब केस बना रहा होता है तो कहता है कि जी ये तो बड़ी एक क्लोज एंड पास ट्रांजैक्शन है, बड़े ठोस शवाहिद आ गए हैं, एंड अल्टीमेटली वो जब कोर्ट्स को में जाते हैं और ट्रायल्स के दौरान वो फिर कानून की वो जो टेक्निकल चीज़ें हैं उसको फेस नहीं कर पाते और इक्विटल होता है। और यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं कि नैब की प्रोसिक्यूशन, नैब की इन्वेस्टिगेशन और नैब की कारकर्दगी, इस पे एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और वो अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये बात करेंगे, देखिए ये बात कोई सियासतदान जिसमें नैब की केस नैब से अचानक पैदा हो गई है, ये हर तरफ पहले तो हम सभी कह रहे थे कि नैब बड़ा कामयाब है, नैब के पास बड़े सबूत हैं, इतने के सबूत सामने आ गए। काफी अरसे से बात कर रहा हूँ। हाँ नहीं, आप तो कर रहे हैं, मतलब वैसे हम अपनी बात कर रहे हैं। हाँ। नैब पिछले 10 सालों में उसमें पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हो गई हैं, नैब में सिफारिशों पे लोगों को रखा गया है, नैब में जो मेरिट की बात है उस पे नहीं लोग लिए जा रहे। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं कि जो अल्टीमेटली जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं उनका वो पैमाना नहीं, वो ट्रेनिंग नहीं कि वो केसेस वाइट कॉलर क्राइम्स को इन्वेस्टिगेट कर सके। तो अल्टीमेटली केसेस में ये, और फिर मुझे नहीं समझ आती कि दानिस्ता तौर पे या गैर दानिस्ता तौर पे ये चीज़ें की जा रही हैं, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि क्या वजह है। तो इस चीज़ को दुरुस्त करना होगा। अच्छा, अब ये जो आपने बात की ना तलाल साहब, इसका मतलब ये कि चीफ जस्टिस भी जो है वो, या जो एक पढ़ा लिखा तबका है पाकिस्तान का, वो इस पे एक पेज पे आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि ये सिर्फ एक मीडिया ट्रायल ज्यादा है। बल्कि हमारी इत्तला ये है कि वजीर आजम साहब भी बड़े नाखुश हैं कि जो इतने बड़े बड़े केसेस हैं और उनके जो सबूत है वो सामने नहीं आ पाते। आप क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि तकरीबन तमाम लोग, तमाम सियासी पार्टियां इस बात पे मुत्तफिक है कि ये काला कानून है। लेकिन बात ये है कि कुछ बेनिफिशरी हैं इस कानून के, कुछ बेनिफिशरी हैं नैब की कार्रवाइयों के, और कुछ लोग ऐसे हैं जो मुतासरीन हैं। चेयरमैन जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो पहले भी एक फैसला लिख चुके हैं, उसमें वो पार्लिमान को भी लिख चुके हैं और पार्लिमान को वो ये गुजारिश कर चुके हैं कि वो इस कानून में रद्दो बदल करे और इसमें जमानत और दूसरे मामलात को ठीक करे। तो चीफ जस्टिस तो पहले भी लिख चुके हैं, इससे पहले भी बहुत सारे जज साहबान ने नैब की कारकर्दगी पर लिखा है। अब बात यह है कि इस हुकूमत से तो किसी तरमीम को आप सोच ही नहीं सकते कि वो करेंगे। हमने नहीं की, हमने गलती की है और हम उस गलती की सजा जो है वो भुगत रहे हैं आपके सामने। सिर्फ हम नहीं भुगत रहे बल्कि अनफॉर्चुनेटली पूरा पाकिस्तान भुगत रहा है, क्योंकि इसी नैब कानून की अमलदारी की वजह से एक ऐसी हुकूमत अमल में आई है जिसका कम अज कम अवामी तौर पर वो कामयाब नहीं हुई। सो मैं समझता हूं कि इस हुकूमत के 2-3 चीजों बिल्कुल ये तब्दीली नहीं चाहेंगे 62-63 के कानून में, नैब के कानून में, क्योंकि ये इन तमाम चीजों के बेनिफिशरी हैं। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट ने धरनों के बारे में बड़ी वाज़ेह एक फैसला दिया था, ये कभी इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। सो ये बात कुछ करते हैं मगर ये बिल्कुल रिफॉर्म्स करना ही नहीं चाहते। और 10 महीने में किसी एक जगह नैब को छोड़ दें, नैब तो इन्हें पसंद होगी बड़ी आजकल, क्योंकि ये हमारे वो इर्द गिर्द मंडला रही है। सो ये किसी भी जगह रिफॉर्म नहीं किए। और उसके बाद आप देख लें चेयरमैन नैब का जो इंटरव्यू है, हाँ। आसमा आप कवर करते हुए, आप जर्नलिस्ट हैं,
مجھے یہ بتائیے کہ وہ انٹرویو کسی کوڈ آف کنڈکٹ میں کیا وہ جسٹیفائڈ ہے؟ اگر وہ انٹرویو جس کو کہ اس کے کرنے والے نے کہا بانگے دوہل کیا ہے کہ میں نے کیا اور یہ انٹرویو بالکل ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کیا کنٹروورشل ہونے کی کوئی گنجائش رہ جاتی ہے؟ یہ ویسے طلال چوہدری صاحب بڑی وہ نیب کی طرف سے بھی، چیئرمین نیب کی طرف سے بھی تردید آ گئی اور جاوید چودھری صاحب کی بھی تردید آ گئی، تو اب تو یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہی ہو سکتی ہے، کوئی تحقیقاتی کمیٹی بنانی چاہیے تاکہ وہ بتائے کہ اصل بات کیا ہے اور اصل بات ہوئی کیا ہے، انٹرویو ہوا ہے یا نہیں ہوا اور مقاصد کیا ہے۔ ناز آپ کیا کہتی ہے اس کے بارے میں؟ مثلاً یہ جو نیب چیئرمین کے انٹرویو کا دوسرا حصہ ہے ملاقات کا، اس میں تھوڑا سا اقتباس آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں کیونکہ طلال چوہدری صاحب نے ذکر چھیڑ دیا۔ یہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے لکھا ہے جاوید چودھری صاحب نے کہ میں نے آج کے بے شمار جو مجرم ہیں ان کے خلاف انکوائریاں رک جاتی ہیں، میں نے پوچھا آپ کا جواب کیا، تو وہ پوچھے جواب واضح تھا، انہوں نے بتایا میاں نواز شریف اس وقت جیل میں ہیں اور آج میں بھی چیئرمین کی کرسی پر بیٹھا ہوں۔ میں نے عرض کیا وفاقی وزراء بار بار این آر او کی بات کر رہے ہیں، کیا میاں برادران کی طرف سے این آر او یا رعایت کی درخواست کی گئی؟ وہ رکے، چند سیکنڈ سوچا اور پھر جواب دیا میاں شہباز شریف کی طرف سے ایک پیشکش آئی تھی، یہ سیاست سے ریٹائر ہونے اور رقم واپس کرنے کے لیے تیار تھے، 3 شرطیں تھیں، یہ رکے اور بولے یہ رقم خود واپس نہیں کرنا چاہتے تھے، ان کا کہنا تھا کوئی دوسرا ملک پاکستان کے خزانے میں رقم جمع کرا دے گا یا انہیں کلین چٹ دے دے گا، اور تیسرا حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا جائے۔ اب یہ اتنی بڑی، اور پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بھی بات کی ہے، ایک صحافی کیسے اتنا کچھ لکھ سکتا ہے جبکہ اس کی تردید آ چکی ہے اس انٹرویو کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسمہ، یہ جو ایک کئی دنوں سے اس پہ بحث بھی ہو رہی ہے اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت ہی ایک اہم بات ہے اور اس کی بڑی ایک میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہی مؤثر بات ہے، اور اگر یہ سب کچھ ہوا ہے کوئی بھی صحافی اس طرح بلا وجہ خام خواہ نہیں لکھتا، اور جاوید چودھری صاحب کی کریڈیبلٹی بہرحال ہے اور وہ بڑے سیزنڈ جرنلسٹ میں شمار ہوتے ہیں، دینے کو تیار۔ جی بالکل، وہ بڑے ایک سیزن جرنلسٹ میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں تو یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ یہ باتیں ہوئی ہیں، اور اگر یہ باتیں ہوئی ہیں اور اگر نہیں ہوئی تو پھر باقی میں تحقیقات ہونی چاہیے۔ البتہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک سیاسی جماعت کے اوپر یہ جو الزام نیب چیئرمین لگا رہے ہیں، اب تک تو الزام ہی ہے کیونکہ یہ ثابت ہونا ہے کہ آیا انہوں نے اس چیز کے اوپر سرنڈر کرنے کے لیے یا پیشکش کی بھی ہے یا نہیں کی ہے۔ یہ تو بڑا سنگین الزام ہے کہ انہوں نے ایک طرح سے رشوت آفر کی ہے، یہ برائب کرنے کی کوشش کی ہے یا آفر دی ہے ان کو کہ میں پیسے دیتا ہوں آپ کو لیکن آپ حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنا دیں۔ یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ نیب کا چیئرمین یہ بات کہہ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ نیب کی ٹرانسپیرنسی تو آپ کے سامنے خود کھل کے آ گئی کہ نیب کتنا ٹرانسپیرنس ہے، کہ نیب کے چیئرمین سے کوئی مزے سے ڈیل کی بات بھی کر سکتا ہے اور وہ مزے سے پھر دوسروں کو جانے بھی دیتے ہیں۔ اگر شہباز شریف صاحب نے یہ باتیں کی تو نیب چیئرمین کا تو فرض تھا کہ اس کے اوپر فوری ایکشن لیتے، ایسی کارروائی کرتے کہ شہباز شریف صاحب ملک سے باہر نہ جاتے، لیکن اگر وہ ملک سے باہر گئے اس کا مطلب ہے کہ دال میں کالا تو نیب میں بھی ہے، باقی نیب کی تو پوری کی پوری دال کالی ہے۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، اس کے اوپر میں ضرور راجہ صاحب سے پوچھوں گی، لیکن ناز جو اندلی باپ کی جماعت ہے اس نے کہا ہے کہ جی ہم نہیں ڈیفینڈ کر سکتے چیئرمین نیب کو۔ یہ کچھ دن پہلے باقاعدہ کیبنٹ میٹنگ کے اندر ڈسکس ہوا، انہوں نے کہا جی چیئرمین نیب کو ہم نہیں ڈیفینڈ کریں گے، نیب کے چیئرمین کو خود ان کا اپنا ادارہ ڈیفینڈ کریں۔ تو یہ بتائیے کرپشن کیسز تو آپ کہہ رہے ہیں، الزام تو آپ وہی ریپیٹ کر رہے ہیں جو کہ نیب لگا رہا ہے یا نیب بنا رہا ہے یا نیب نے مقدمات کیے ہوئے، تو آپ ڈیفینڈ ان کو کرنے کو انکاری ہیں؟ دیکھیں آج تو کنفیشن کر لی نا انہوں نے کہ یہ تب تک چپ تھے نیب پہ جب تک نیب ان کے پہ ہاتھ نہیں ڈال رہا تھا۔ 10 سال تھے، نیب ہم نے تو نہیں بنائی، نیب کے قانون ہم نے تو نہیں بنائے، نیب کے ہیڈ کو کس نے چوز کیا؟ ان دونوں نے مل کے۔ نیب کے نیچے بھرتیاں کس نے کی؟ جیسے انہوں نے کہا کرپٹ اور نااہل لوگ کون لے کے آیا؟ یہ تو ان کے دور میں آئے تھے، لیکن چونکہ وہ کرپٹ اور نااہل لوگ ان کو ہاتھ نہیں ڈال رہے تھے تو یہ چپ تھے۔ آج جب ان پہ ہاتھ ڈلنا شروع ہوا ہے، چاہے الٹا ہاتھ ہے، سیدھا ہاتھ ہے، اچھا ہاتھ ہے، برا ہاتھ ہے، تگڑا ہاتھ ہے، کمزور ہاتھ ہے، تو اب یہ سارے چیخے مارنے شروع ہو گئے۔ آج میں آپ کو بتاؤں، آپ نیب کو خاموش کر دیں، یہ نیب کے اس کو جیسے پہلے بھی انہوں نے ان کو تاج پہنائے ہوئے تھے قمرالزمان چودھری کو، اور ان کو یہ دوبارہ پہنا دیں گے۔ نمبر 1۔ نمبر 2 بڑی امپورٹنٹ چیز اس کا مطلب ہے کہ چیئرمین نیب سے حکومت مطمئن ہے۔ دیکھیں
ہم نے کیا کہا, مجھے پوری کر لینے دینا, آپ اتنی تحمل سے ان دونوں کی بات میں سنتی ہیں. آپ کو تحمل سے سوال کر رہی ہوں. نہیں, مجھے پوری بات کرنا ہے. اچھا, اب بات آئی اس کی کہ جی ہم مطمئن ہیں, ہم تو کہتے ہیں نیب سے ہم بالکل نہیں مطمئن, ہم کہتے ہیں اس میں ترامیم ہونی چاہیے, ہم نے ترامیم کر کے رکھی ہوئی ہے. یہ پلی باگن کہاں کی ہے, یہ والنٹری ریٹرن کیوں ہے, یہ انہوں نے کیا ہوا 10 سال سے. ہم اس پہ ترمیمیں لا کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو دیے 4 میٹنگز بھی ہو چکی ہیں, انہوں نے جو ترمیمیں ہمیں دی ہیں اس میں آپ نیب کو بند کر کے کنویں میں پھینک دیں, ان کی وہ ترمیمیں ہیں. ہماری ترمیم یہ ہے کہ اس کو اسٹرینتھن کرنا ٹھیک ہے. آپ یہ کہ ہم ڈس ایگری کرتے ہیں بہت سی باتیں نیب کی, ٹھیک ہے, بہت سے قوانین نیب کے, ہم چاہتے ہیں کہ نیب میں ریفارمز آئیں, لیکن انہوں نے جو ہمیں ریفارمز دیے ہیں اس پہ چلیں گے تو پہلے 10 سال کا نیب سے اور ناکارہ. اچھا, لیکن طلال صاحب اس کا مطلب ہے کہ نیب چیئرمین نے صحیح کہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں یہ سارے لوگ میرے خلاف ہو جائیں گے, ساری پولیٹیکل پارٹیز. اس کا مطلب ہے کہ نیب کچھ کام ٹھیک تو کر رہا ہے جس کی وجہ سے ساری پولیٹیکل پارٹیز ان کے خلاف ہو جائیں گی. دیکھیں, اگر کام ٹھیک کر رہے ہوتے تو وہ انٹرویو میں یہ انکشافات نہ کرتے, اور ہمارے تو جو ہم کہتے تھے اس کی تائید کی ہے انہوں نے کہ یہ نیب کا قانون جو ہے یہ صرف حکومت بنانے میں اور حکومت توڑنے میں اور حکومت چلانے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. انہوں نے اس میں کہا ہے کہ اگر میں گرفتار کر لوں اتحادیوں کو تو حکومت گر جائے گی, مگر قومی مفاد میں یہ ہے کہ یہ حکومت چلے. مجھے یہ بتائیے, نیب چیئرمین کی ذمہ داریوں میں کہاں لکھا ہے کہ انہوں نے قومی مفاد بھی ڈیفائن خود کرنا ہے, اور خود انہوں نے یہ ڈیفائن کرنا ہے کہ کون سی حکومت اس ملک کے لیے بڑی بہتر ہے. ان کا کام ہے جو چور ڈاکو ہے اس کو گردن سے پکڑ لے, اور وہ کہتے ہیں بڑی صحت خراب ہے ایک وزیر صاحب کی. یعنی حکومت کی صحت کا بھی بڑا فکر ہے انہیں کہ کہیں حکومت کی صحت نہ خراب ہو جائے, گر نہ جائے, اور وزیروں کی صحت کا بھی بڑا فرق ہے. بلکہ ایٹ دی سیم ٹائم جو جاوید چودھری صاحب نے لکھا ہے, انہوں نے کہا جی آصف زرداری صاحب آئے, ان کا پورا انہوں نے ایک خاکہ پیش کیا ہے اس انٹرویو کے اندر کہ وہ آئے تو ان سے کب ان کے ہاتھ کب کپا رہے تھے, کب پکڑا نہیں جا رہا تھا وغیرہ وغیرہ. وہ تو انہوں نے کافی مینشن کیا, ان کی صحت پہ بھی وہ کنسرن تو تھے بائی دی وے. دیکھیں, میرا خیال ہے کہ کئی لوگوں کی صحت کے بارے میں کنسرن تھے, اور کئی لوگوں کی صحت کو وہ تنزیہ طور پر بیان کر رہے تھے یا کہہ رہے تھے جیسے کوئی بہانہ بازی ہو. میری گزارش صرف اتنی ہے, جی اگر تو یہ احتساب کا نظام کوئی سنسیئر ہے, پی ٹی آئی سے تو کوئی امید نہیں. انہوں نے جو کے پی کے میں احتساب کے نظام کے ساتھ کیا ہے, جس طرح احتساب کا ادارہ ادھر مضبوط کیا ہے تالا لگا کر, اسی طرح یہ چاہتے ہیں, کیونکہ اگلی باری ساری ان کی ہے. ان کے کابینہ کے آدھی درجن سے وزیر ایسے ہیں جن کو صرف ہتھکڑی پنانی ہے, تحقیقات ہو چکی ہیں. یہ نیب کے چیئرمین بھی کہہ رہے ہیں. گزارش یہ ہے, یہ تو نہیں کریں گے, یہ بینیفیشری ہیں. میری بات آسمان نوٹ کریں, یہ بینیفیشری ہیں 62-63 کے دھرنوں کے, یہ بینیفیشری ہیں نیب کے قانون کے. کبھی اس پہ تبدیلی نہیں کریں گے. اچھا, یہ حکومت ہی نیب کے سر پہ کھڑی ہے. اچھا, 62-63 پہ آپ لوگوں نے بھی نہیں ہاتھ ڈالا. مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی, ہم کہتے تھے پی ایم ایل این سے آپ 62-63 چینج کریں, وہ کہتے تھے نہیں کرنی ہم نے چینج. تو یہ پی ایم ایل این نے اس کو بھی نہیں چھیڑا, نیب کو بھی نہیں چھیڑا. اچھا, میں کوئکلی جی میں ایک بات کہہ دوں, بار بار ہم کہتے ہیں ہم اسی بات کا کفارہ دے رہے ہیں جو ہم نے غلطیاں کی ہیں, لیکن غلط قانون کا ہم نے غلط استعمال نہیں کیا, نہ پیپلز پارٹی نے کیا نہ ہم نے کیا. اس کالے قانون کا استعمال موجودہ حکومت کی اشیر بات پر ہو رہا ہے. یعنی یہ سمجھتے ہیں کالا قانون, مگر اس پر پھر بھی امپلیمنٹ کروا رہے ہیں. اچھا, یہ ناز اب 29 تاریخ کو بلاول صاحب کو بھی بلا لیا ہے نا, پہلے وہ نہیں گئے تھے, اب وہ چلے جائیں گے, ان کے اوپر بھی ایک کیس ہے. آپ کے خیال میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے کہ فریال تالپور اور زرداری صاحب اندر چلے جاتے ہیں, جو کہ بڑے عرصے سے ہم کہہ رہے ہیں کہ شاید چلے جائیں, تو ابھی تک تو وہ بچے ہوئے ہیں, بہرحال نظام نے ان کو بچایا ہوا ہے, تو کیا آپ دیکھتی ہیں کہ بلاول صاحب کے اوپر بھی انڈر پریشر کرنے کے لیے آپ کی جماعت کو؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ بلاول جو ہے وہ انڈر پریشر نہ آئے گا نہ آ سکتا ہے. وہ جس طرح پارلیمنٹ میں حکومت کو للکار رہا ہے, اور جس طرح ٹرو اپوزیشن ایک ینگسٹ پارلیمنٹیرین کے طور پہ, ایک ینگسٹ لیڈر کے طور پہ ابھر کے وہ کر رہے ہیں, عوام کی آواز کو بلاول بھٹو جس طرح پارلیمنٹ میں اٹھا رہے ہیں, میں سمجھتی ہوں ہی ڈیزروز دی اپریسیشن فرام ایوری پاکستانی. جو مہنگائی عروج پہ انہوں نے کر لی, یہ سمجھتے ہیں کہ زبان بندی کر لیں گے, ہم مہنگائی پہ بات کریں, ہم بے روزگاری پہ بات کریں, ہم ان کے وعدے یاد دلائیں کہ جی آپ نے کہا تھا 1 کروڑ نوکریاں 50 لاکھ گھر دیں گے, پھر آپ کہتے ہیں مکمکہ تو آپ نے کیا ہے, مکمکہ تو آپ نے کیا ہے کہ آپ نے تمام
वो सियासी जमातों के लोगों को जिनको आप कल तक चोर, डाकू, डकैत, लुटेरा कहते थे, नैबज़दा लोगों को अपनी काबीना का हिस्सा बना दिया है। मुखमुखा तो आपने किया है। जिस एमक्यूएम को आप दहशतगर्द और ज़ारा आपा का कातिल कहते थे, उनको आपने लॉ मिनिस्ट्री दे दी उन जमात के लोगों को। मुखमुखा तो आपने किया है कि आप उन लोगों को लेकर आ गए अपनी काबीना के अंदर जिनको कल तक आप परवेज मुशर्रफ के साथी कहते थे। पूरी काबीना के अंदर मैं कहां तलाश करूं पीटीआई को? ये तो जवाब बिलावल भुट्टो जब करते हैं, जब महंगाई के इश्यू को ललकारते हैं फ्लोर ऑफ द हाउस, ये इतराज तो उठ रहा है एक साल की अपनी काबीना के अंदर लोगों ने टैक्स भी नहीं। और फिर फैसल वावडा साहब का मुझे तो हैरत है इतना, अगर ये झूठा केस भी है तो हुकूमत को इस पे जवाब तो जरूर देना चाहिए ना। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि 9 प्रॉपर्टीज उनकी बाहर निकल आई है जिनका कोई जिक्र नहीं है उनके एहसासों के अंदर। देखिए, पहली बात तो ये है कि जो कह रही है ना कि हमारे साथ लोग आ गए हैं जो पहले ऐसे होते थे जिन्होंने मुशर्रफ के साथ, मेरा बड़ा सिंपल सा सवाल है। नैब था 10 साल, हुकूमत में 5 साल ये थे, हुकूमत में 5 साल PMLN था, इन्होंने उन लोगों को क्यों नहीं पकड़ा? अगर ये इतना यकीन है इनको कि वो लोग जो थे वो मुजरिम थे और उस जमाने में वो थे और इस जमाने में वो थे, 10 साल नैब था इनके नीचे, FIA था इनके नीचे, इन्होंने उन लोगों को पकड़ के जेलों में क्यों नहीं डाला? और अगर नहीं डाला तो इसका मतलब है उन पे कुछ नहीं था, राइट? नंबर 1, जो काबीना में बैठे हुए हैं उनके बारे में काबीना में, यही तो मैं कह रही हूँ, जो काबीना में बैठे हैं और 10 साल से ये लोग उनको तो भूल जाए ना, वो तो सिस्टम ही बुरा था ना। आप ये तो नया पाकिस्तान है, इसलिए आप तो इसीलिए हम कह रहे हैं ना, अब जाएं केस कर दें जैसे इन्होंने इमरान खान साहब पे किया, जरूर जाए। इमरान खान, ये बात तो बिल्कुल सही, बिल्कुल, क्यों नहीं गए? कोर्ट जाए, हाई कोर्ट जाए। हाँ? अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं राजा साहब। इस ब्रेक के बाद ये जो एतमाद की कमी हो रही है नैब के ऊपर, इस पर बात करूंगी। और इसके ये भी जाते जाते इस पोर्शन में बता दूं, अगले पोर्शन के लिए भी एक बड़ी आपके लिए अहम खबर है कि यूनुस ढागा साहब को जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि IMF की कमेटी जब मुज़ाकरात कर रही थी तो उनको उनमें शामिल नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया, ये एक बहुत अहम सवाल है। और उसके बाद ही हफीज़ शेख साहब के उनके साथ इख्तलाफात हुए, जो कि रिपोर्ट भी हो रहे हैं और ज़राए भी बता रहे हैं। और उसके बाद फिर उनको बिलाखिर आज जो है वो उनके ओहदे से हटा के दूसरे सेक्रेटरी ख़जाना जो है वो मुकर्रर किए गए। क्या था ऐसा IMF के अंदर कि जो सेक्रेटरी साहब के साथ भी जो है वो डिस्कस नहीं हो सकता था, उनके सामने भी नहीं लाया जा सकता था? क्या जो IMF के पैकेज को पार्लियामेंट में पेश करने की डिमांड अपोजिशन की है, इस पे अमल दरामद हो सकेगा या नहीं? ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक हफ़्ता हो गया राजा साहब इस इंटरव्यू को आए हुए, मुबैना इंटरव्यू को चीफ जस्टिस साहब की, अभी तक वो बहस में है, ज़ेर बहस है। कितनी ख़तरनाक बातें हैं जो कि आपने कंटेंट अगर देखा हो, और क्यों चेयरमैन नैब जो है वो बात नहीं कर सकते? देखिए आसमा, एक बात ज़हन में रखने की है कि जो ये 2 बड़े केसेस हैं, एक पैनामा वाला और एक मनी लॉन्ड्रिंग वाला, ये दोनों केसेस नैब ने नहीं किए, बल्कि नैब ने, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसलों में लिखा कि हम मजबूर हो गए हैं कि ये काम तो नैब के करने का था, लेकिन वो नहीं कर सकती या नहीं कर रही, तो हमें JITs बनानी पड़ी। और ये तमाम की जो इन्वेस्टिगेशन हुई है ये JITs ने की है, नैब ने कुछ भी नहीं किया। मैं नहीं समझता कि जितने भी बड़े केसेस हैं इनको कोई नैब के मौजूदा सेटअप से कोई परेशानी हो गई या मौजूदा चेयरमैन से कोई परेशानी होगी। और ये जो मौजूदा चेयरमैन साहब ने इंटरव्यू दिया है, मैं भी बहुत अरसा रहा नैब में, इतना अरसा हो गया वकालत में, कहीं भी इस किस्म का इंटरव्यू नैब नहीं दे सकता। आप सियासत ऑलमोस्ट, ये देखिए ना, आपका काम नहीं है कि आप पॉलिटिक्स में बात करें। आपने लेकिन उनके ऊपर तो रोज अटैक होता है, तो वो क्या करे? देखिए, अटैक होगा, कौन अटैक कर रहा है? आप पे अटैक कर रहे हैं वो लोग के जिनके आपके पास केसेस चल रहे हैं, लेट देम डू इट। अगर वो अटैक कर रहे हैं, वो पॉलिटिकल सैंक्टिटीज हैं, पॉलिटिकल उनके अपने केसेस हैं, वो सियासतदान भी हैं, सियासत कर रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं कि आपने भी सियासत ही करनी है। और इससे अदारे को नुकसान हुआ, इससे उस चीज को जो अकाउंटेबिलिटी का ये लोग नारा लगा रहे हैं, उस अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस को नुकसान हुआ, यकीनन नुकसान हुआ। क्योंकि अब देखिए ना, उन्होंने कहा कि उन्होंने ना सिर्फ ये कहा कि मेरे से डील कर ले, उन्होंने अब ये बात कर दी कि जी हमजा को आप बना दीजिए वजीर आला। भाई, चेयरमैन नैब कौन होता है वजीर आला बनाने वाला?
چیئرمین نیب کون ہوتا ہے کہ یہ کہنے کے لیے کہ جس آپ سیاست سے میں نکل جاؤں گا. اینڈ دیز تھنگس آر ویری سیریس. اور مجھے لگ رہا ہے کہ نیب کے ادارے نے کوئی اکاؤنٹیبلٹی وغیرہ نہیں کرنی. اچھا اب یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے. ایک طرف تو یہ نیب کے ناز مسائل ہیں, دوسری طرف نواز شریف صاحب سے آج بھی لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے, مریم کو آپ نے دیکھا, بلاول کا لب و لہجہ آپ نے دیکھا ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ, اور آج انہوں نے کہا کہ ووٹ کو عزت دو پلس ہوگا, یعنی کہ اس میں مزید جو ہے وہ جو رپورٹ ہوئی ہیں چیزیں کہ مزید سٹرینگتھ کے ساتھ آپ اس نعرے کو سویلین بالادستی کے آپ اس کو لے کے آئیں. تو عید کے بعد آپ کو ماحول کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں پہلے تو جو مہنگائی کا طوفان ہے اور مہنگائی کی جو سونامی ہے اور جو عوام کے اوپر ملبہ ہے مہنگائی کا, پھر اس کے بعد ریونیو کا شارٹ فال ہے اور ایک ناکامی در ناکامی معیشت کی جو سنبھلی نہیں جا رہی ہے اس حکومت سے, جو کہتے تھے کہ ہم حالات بہتر کریں گے اور بہتر کی جگہ بدتر کرتے جا رہے ہیں حالات کو. تو ڈیفینیٹلی ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے ووٹرز کے ساتھ, اپنے سپورٹرز کے ساتھ یہ حق رکھتی ہے کہ وہ احتجاج کرے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آسما, میں سمجھتی ہوں کہ جب پریویس دور میں پچھلے حکومت میں جب پی ٹی آئی دھرنا کرتی تھی, اور اس وقت میں خود بھی پی ٹی آئی میں تھی آپ کو پتا ہے, اور دھرنے کے اندر بالکل ہر جگہ, جی بالکل, تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہمیں اتنے چیلنجز اور مشکلات اس وقت پی ٹی آئی میں ہوتے ہوئے جب میں تھی تو اتنے مشکلات نہیں تھے. سڑکیں بند, لاک ڈاؤن, روڈ, وہ ایک جمہوری ایک آپ کو جو ایک سپیس دیا تھا پچھلی حکومت نے, اس کو میں آج بھی خراج تحسین پھر پیش کرتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ جمہوریت کا حسن تھا کہ آپ کو اجازت تھی آپ پروٹیسٹ کریں, آپ جو بھی کریں. آج تو اگر آپ آواز اٹھاتے ہیں تو ضبط بندی کرنے کے لیے ونگز کو کلپ کر دیا جاتا ہے, نیب کی زد میں ڈال دیا جاتا ہے, ای سی ایل میں نام ڈال دیا جاتا ہے, اور سیاستدانوں کو آپس میں ایک دوسرے کو برا پکچر پیش کر کے اپوزیشن کو انتقامی کارروائی کے نتیجے میں ان کی زبان بند کرنے کے لیے نیب کو استعمال کر کے نیب کو ایک اعلی کار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ غیر جمہوری رویہ کو ختم کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ کل تک پی ٹی آئی جب اپوزیشن میں تھی وہ اپنے حقوق جو ہے وہ رائٹ استعمال کرتی تھی, ایکسرسائز کرتی تھی. بالکل صحیح بات ہے, کسی کو بولنے نہیں دیتے. آج اگر کوئی پارلیمنٹ میں آپ کی مہنگائی پہ بولتا ہے تو اگلے دن اس کا نام نیب پہ آ جاتا ہے نا. آپ دیکھیں نا طلال صاحب, اتنے 8-9 مہینے کے اندر, اور پھر اب جبکہ عوام جو ہے وہ بیچارے پس رہے ہیں اور شاید وہ خود ہی نکل آئے سڑکوں کے اوپر, تو آپ اس بہتی گنگا سے ہاتھ دھونا چاہتے ہیں. تو عوام بھی تو یہ سوال کرتی ہے کہ اپوزیشن نے کیا کیا ان کے لیے پچھلے اتنے دنوں کے اندر جو اسمبلی کی کاروائیاں ہوتی رہی, سوائے نیب کے کیسز کے کوئی اور چیز وہاں پہ ڈسکس ہی نہیں ہوتی رہی. تو عوام بھی تو آپ سے پوچھ سکتے ہیں نا. دیکھیں, ایک آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی اے پی سی ایک شیڈول ہوئی تھی اور اس میں بھی مولانا صاحب میاں نواز شریف سے بھی ملے تھے, اور مگر وہ اے پی سی نہیں ہو سکی تھی. اس وقت بھی ہمارے نیب کے کیسز تھے. اس وقت بھی آپ کو یاد ہے کہ اس طرح کی ملاقاتیں, جیسے کہ اب تو مریم صاحبہ خود حمزہ صاحب اور ہماری سینئر قیادت بلاول ہاؤس چلی گئی, اس وقت بھی یہ آفرز تھی, مگر اس وقت یہ نہیں ہوا کیونکہ یہ ابھی حالات جو تھے وہ اتنے ورس نہیں تھے. ابھی ہمیں کچھ امید تھی, ہمارا خیال تھا کہ یہ نالائق ہیں, لیکن ہمارا اتنا نہیں, ہمیں تو انہوں نے یقین کرے سرپرائز دیا کہ یہ اس حد تک نالائق ہیں. اور یہ پاکستان جو ہے, آپ نے سنا ہوگا عطائیوں کے ہاتھ آ گیا ہے. وہ عطائی ڈاکٹر آپ نے سنا ہوگا, یعنی وہ معیشت جو مریض ہی نہیں تھی اس کو جناب مریض بنا دیا. اس کو بخار تھا, اس کا گردہ نکال لیا انہوں نے. یعنی کہنے کا مطلب عطائی ہے نا, اور عطائیوں کے ہاتھ پورا پاکستان آیا ہوا ہے. گورننس سے لے کر, معیشت سے لے کر, فورن پالیسی سے لے کر. مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ خواہش کبھی وزیر اعظم عمران خان صاحب سلیکٹڈ جو ہے ان کا اظہار کرنے کا کیا تک بنتا ہے؟ وہ روزانہ کشمیر میں جو مسلمانوں کی حالت کرتے ہیں, وہ آپ سے سلام لینے کو تیار نہیں, وہ آپ سے بات نہیں کرتا, اور آپ صبح اٹھتے ہیں سب سے پہلے بیان دیتے مودی میرے سے بات کر لو, اور پھر دعائیں کرتے ہیں یا اللہ مودی کامیاب ہو جائے. تو عمران خان صاحب مبارک ہو, مودی کامیاب ہو گیا. تو کیا یہ ہر چیز میں یہ ایک عطائی قسم کے لوگ ہیں, ان کا کوئی انہوں نے بیڑا کر کیا ہے. عوام اس حالت میں چلے گئے کہ اگر ہم عوام کے لیے اب کھڑے نہ ہوئے, اور ابھی تو ہم بلاول ہاؤس گئے ہیں, کل ہمیں کسی اور بھی گھر جانا پڑے گا, ہم چلے جائیں گے. ہم ان کے باتیں ہم نے لوگوں کے ساتھ مل کے سیاست کرنی ہے. اگر لوگ ہی ہمارے ساتھ نہ رہے تو ہم نے کہاں جا کے سیاست کرنی ہے. اچھا طلال صاحب کوئکلی پوچھ لوں, پھر اندلیب بہت زیادہ بے چین ہے جواب دینے کو. یہ ووٹ کو عزت دو پلس کیا ہے؟
میرا خیال ہے ابھی تھوڑے دن ابھی تو ووٹ کو عزت دو, انہیں ہضم ہو لینے دیں, اس کے بعد اس کے بعد پلس پہ آئیں اس کے بعد اس کا اسپیشل ایڈیشن بھی آئے گا, میاں نواز شریف کو باہر آنے دے. صحیح ہے. یہ اب یہ بتائیے دلیپ کہ یہ اگر ووٹ دو کو عزت دو پلس ہو گیا, عوام سڑکوں پہ آ گئے, اپوزیشن لے آئی, اور ظاہر ہے گڈ گورننس پہ تو سوالات ہیں بہت سے, تو آپ کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ آپ دیکھیں, آپ تو مذاق اڑا رہی ہیں ان کا. انہوں نے مینار پاکستان پہ پچھلے مہینے جو اتنا بڑا جلسہ کیا تھا, جو انہوں نے دیکھا ہم نے آ کے روک دیا, ہم نے ان کے منہ بند کر دیے. پھر یہ موچی دروازے پہ نکلے, اتنا بڑا جلسہ جم غفیر لے کے, ہم نے وہ بند کر دیا. ان کے جلسے ہوتے ہیں 5 اسٹار ہوٹلز میں, اور ان کے جلسے ہوتے ہیں وہاں بیٹھ کے افطاریوں پہ. اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ جی اچھا جی ایک اور میٹنگ کریں گے جو مولانا صاحب کریں گے, شاید وہ 2 بندے اکٹھے کر لائیں. یہ ان کی حقیقت ہے نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے کہا کائی کی حکومت ہے, یہ تو ان کی کسائی کی حکومت تھی. میں آپ کو بتاتی ہوں, 2.5 کھرب روپے کا انہوں نے تاریخی ہمیں قرضہ دیا. انہوں نے 1.2 کھرب روپے کا سیکولر ڈیٹ دیا. پہلی دفعہ گیس پہ 250 بلین کا انہوں نے ڈیٹ دیا. 16 پھر میں یہ سوال پوچھوں گی کیونکہ یہ اتنا ریپیٹ ہو گیا کہ پچھلے 9 مہینوں میں کتنا قرضہ لیا. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ان کے سب مان گئے ہیں, کیونکہ اسد عمر نے کھڑے ہو کے آخری سپیچ میں سارا بتا دیا کہ 9 مہینے میں پی ایم ایل این نے کیا کیا, پیپلز پارٹی نے کیا کیا, اور اب مان گئے کہ ہاں آپ 9 مہینے میں ہم سے اس 9 مہینے میں بہتر تھے. لیکن زبیر صاحب کیا کہتے ہیں میرے ساتھ پروگرام میں, کہتے ہیں نہیں لیکن آپ کو 9 مہینے کمپیئر نہیں کرنے چاہیے, آپ کو ہمارا 5واں سال اپنے 9 مہینے سے کمپیئر کرنا چاہیے. اب یہ تک دیکھیں کہ ہر جگہ ہار کے مجھے یہ بتائیں, فار ایگزامپل سارے ملک کو کون گروی رکھ کے گیا اور ہم نے اس کو چھڑوانا ہے؟ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ انہوں نے گروی رکھا, اس کے بعد نیشنل موٹر ویز انہوں نے گروی رکھے, اسلام آباد چکوال سیکشن انہوں نے گروی رکھا, حافظ آباد لاہور سیکشن میں انہوں نے گروی رکھا, انہوں نے فیصل آباد پنڈی بھٹیا موٹر وے انہوں نے گروی رکھا ہوا ہے. ہم نے ان کو چھڑوانا ہے. ہم ان کے چھڑوانے کے لیے گئے. درست ہے, ہم نے کئی پروگرام کیے تھے کہ یہ بتائیں 22 آئی ایم ایف کے پروگرام ہوئے, 22 ٹھیک, کون سا آئی ایم ایف کا پروگرام چلے مجھے اب جواب لیں گے, اب مجھے جواب دیں, کون سا آئی ایم ایف کا پروگرام پارلیمنٹ میں لے کے آئے, 22 پروگراموں میں سے کون سا پارلیمنٹ میں لے کے آئے, آپ گواہ ہیں, نہیں لے کے آئے, نہیں لے کے آئے. اب تو نیا پاکستان آنا چاہیے. طلال صاحب سے لے کے میں نہیں آیا. جی ناز آپ کے میٹنگ, کیبنٹ کی میٹنگ 5 سال. اچھا دلیپ ٹائم کا میں جواب بھی لے لوں, میں آپ کے پاس آ رہی ہوں. حکومت ایک سیکنڈ لاسٹ, مجھے یہ بتائیں کہ کوئی ہوا ہے زندگی میں کہ 40 سال حکومت میں یہ رہے کسائی اور 555 40 سال نہیں, 40 سال تو ڈکٹیٹرز ہیں, ان کا آپ حساب کتاب نہیں کر سکتے, ان کا نام بھی نہیں لیتے. بچے ایچ آئی وی ایڈز میں ہیں, جواب تو دینے دیں. اچھا ٹائم ختم ہو جائے گا. جی نا, یہ رولا ڈلتا ہے, یہ رولا ڈلتا ہے, یہ رولا ڈلتا ہے, بات نہیں کرتے. یہ تو سب پوچھتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں. گھر پہ بھی بات کر لیں تھوڑا, ایچ آئی وی پہ بھی آپ کو جواب پنجاب سے لے کے پولیو کیوں نکل رہے ہیں؟ یہ رولا پڑتا ہے جب آپ بولتے ہیں مہنگائی کیوں ہوئی, آپ بولتے ہیں غربت کیوں ہے, آپ کہتے ہیں بس کر لیں دلیپ جواب دینے دیں, میں نے آپ کی شور شرابہ سب سنا ہے. آپ نے 5 سال کے اندر جتنا پیپلز پارٹی 6000 ارب کا قرضہ چھوڑ کے گئی تھی, آپ نے 9 مہینے میں 7000 ارب انٹرنل قرضہ آپ نے لے لیا ہے. آپ نے غلط جھوٹ نہیں, یہ فیکٹس ہیں, آپ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے فگرز ہیں, آپ کے فگرز ہیں. آپ لوگ جھوٹ کہتے ہیں کہ 30000 ارب کا قرضہ ملا, آپ کو 24000 میں ملا. آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ کو اسٹینڈنگ کمیٹی کی رپورٹ آئی ہے. پھر اس کے بعد مجھے پتا نہیں, دیکھیں باری باری بات کریں, یہ غلط ہے نا, انہوں نے تقریر کی, میں نے کچھ نہیں بولا. آپ جھوٹ بول رہے ہیں نا, آپ 24 کو 30 بنا دیتے ہیں, آپ جھوٹ بولتے ہیں نا. 7000 ارب آپ نے قرضہ لیا, پھر آپ نے ڈالر آپ کو 123 پہ ملا, $8 154 پہ. آپ کہتے تھے $1 کی قیمت پاکستانی روپے کی قدر گرتی ہے, اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے. تیل کی قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ میں کم ہے, آپ نے مہنگی دی ہے. آپ ہر چیز کا ملبہ اوروں پہ ڈالتے ہیں, تو اور دوسرے تو جس حالت میں چلا رہے تھے آپ کم سے کم وہی حالت میں چلاتے. اور جہاں تک آپ بات ایڈز کی کرتے ہیں, ایچ آئی وی ایڈز کی بات کرتے ہیں, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اب بات اگر معیشت کی ہو رہی ہے, آپ معیشت کی کریں. آپ جب ایڈز کے اوپر بات کریں گے تو میں ایڈز کے اوپر بات کروں گی, پورے پاکستان میں آپ سروے کرا لیں, اور
बाय ऑल द सर्वेज केपीके में ज्यादा तादाद में ये बीमारी मौजूद है, अच्छा, पंजाब में ठीक है। मौजूद है, सिंध में, ये पूरे पाकिस्तान के इट्स एन एपिडेमिक, इट्स एन नहीं, एपिडेमिक। नहीं, इसको है, आप है बैठकर ये, सियासत इसके- ना इसके- करें, बिल्कुल। खुदारा इस पे शर्म आनी चाहिए सियासत करने के ऊपर, इस इसके इशू पे सिंध सियासत ना गवर्नमेंट करें, बच्चों इसका से हल सिंध निकालें, उसमें इसका हल बच्चों का निकालें। जो अच्छा, मतलब एक छोटी सी ब्रेक लेना चाह रही हूं। आपको पता फिर है मैं कि तलाल एक साहब के पास शख्स, जाऊंगी। एक डॉक्टर हाँ। लाड़काना में गोल्ड मेडलिस्ट होकर अगर वो नफसियाती हो जाता है और वो इस किस्म की चीज कर लेता है, क्राइम करता है, जुर्म करता है, जिसके नतीजे में ये बीमारी फैलती है, तो उस जुर्म की सजा उसको भी मिलेगी और आइंदा उसको कर्ब करने के लिए अब तो ये प्रिवेंशन बहुत सारी प्रिवेंशन भी बिल्कुल, होगा बिल्कुल, और हो लेकिन रहा ये है, अब लेकिन नस्लों उस पे को मिल सियासत रही ना है। करें, उस पे आप ये ना ठीक है। कहें अच्छा, कि मैं एक हमने छोटी सी महंगाई ब्रेक- इसलिए कर ली नाज- क्योंकि नाज- लाड़काना नाज- में ये बीमारी मैं- पैदा मैं हो एक गई। छोटी सी ये ब्रेक ले लूं। जवाब नहीं है सही है, आपके बिल्कुल सवालों ये का। जवाब नहीं है, ये सबको जवाब अपना नहीं है। अपना सिंध को हर अपना चीज काम के करना ऊपर चाहिए उसका और जवाब वफाक दें। को अपना काम करना चाहिए। एक छोटी सी ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद हम इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। एक तो जवाब जो तलाल साहब ने किया और दूसरा हारून शरीफ साहब ने इस्तीफा क्यों दिया, उसके ऊपर मैं कुछ अंदरूनी कहानी आपको सुनाऊंगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तलाल साहब, ये ज़ाहिर है कि जो कुछ भी है इसका मलबा PMLN पे गिरता है कि पिछली हुकूमत के अंदर चूँकि कर्जे थे, कॉन्टीन्यूटी रही, मईशत ख़राब हो गई, अफरात ज़र बढ़ गया, महंगाई हो गई, तो PMLN को भी अपना इसके ऊपर तस्लीम करना चाहिए कि कुछ ना कुछ हिस्सा तो है। तलाल देखिए जी, सबसे पहले मैं कुछ कहूँ, कोई और कुछ कहे, फिगर्स जो है वो गलत नहीं कहते। चले, हम तो बाइस्ड हैं, हम किसी जमात से ताल्लुक रखते हैं तो हम अपनी जमात की तारीफ करेंगे, मगर आप स्टैंडर्ड एंड पुअर देख लें, मूडीज देख लें, आप उस वक्त जो मईशत हम छोड़ के गए थे, पाकिस्तान की सबसे अच्छी स्टॉक एक्सचेंज, डॉलर कंट्रोल था, पाकिस्तान के ऑल टाइम हाई रिजर्व्स थे, डिस्काउंट रेट सबसे कम थे, पाकिस्तान में तकरीबन 5.8 पे हम GDP छोड़ के गए हैं। ये अब कहते हैं हमें क्या में पाकिस्तान जब शुरू हुआ था 1947, तब से उसके 9 महीने पहले लो भाई, जब आपको हमने पास किया तब से हम आपसे पूछेंगे कि स्टॉक एक्सचेंज कितनी गिरी है, ये आपने GDP कहाँ ले गए हैं, आप महंगाई को कहाँ ले गए हैं, और महंगाई इस वक्त डबल डिजिट में, इनकी अपनी ये क्या कहते हैं स्टेट बैंक कह रही है, खुदा का वास्ता है। ये देखिए ना, अगर ये नाकाम नहीं तो असद उमर क्यों उठाया, धागा क्यों उठाया, स्टेट बैंक गवर्नर क्यों उठाया, वो शरीफ साहब जो एक थे वो क्यों जा रहे हैं। गुजारिश ये है, ये नाकामी है और उसके ये इमरान खान की टीम की नाकामी है। अब इमरान खान की टीम नहीं है और अब वो टीम IMF की टीम है, और हमारा इतराज ये है कि इतना बड़ा सरेंडर पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। IMF से पहले भी 1.5 दर्जन मुआहदे हुए, लेकिन इस तरह झुका नहीं था पाकिस्तान, इस तरह हुकूमत झुकी नहीं थी जितनी अब झुकी है। तो अब सारा मुल्क गिरवी कर दिया। इसमें हमें इतराज है और हमें ये लगता है कि ये 9 महीने अगर आगे बढ़े तो 5 साल में पाकिस्तान का, तो फिर आप क्या करेंगे? ऑप्शन क्या? आप हुकूमत नहीं गिराना चाहते ना, ये बिलावल साहब ने भी कहा, मरियम साहिबा ने भी कहा हम गिराएंगे नहीं, हुकूमत को बचाएंगे, तो फिर क्या करेंगे आप? क्या आपके पास ऑप्शन? देखिए, एक तो बात ये है कि हुकूमत, ये जो APC होने जा रही है उसमें फैसला होगा, हमने अवाम के साथ खड़े होना है, हमारी तरफ से जो गिरता है गिर जाए, लेकिन अवाम को मजीद नहीं गिरा सकते। आप गरीब आदमी से पूछें, बिजली गैस का बिल पूछें, आप जरा रोजे में लाइनें लगी हुई हैं पंजाब में, 1 पाव नींबू के लिए, 1 किलो चीनी के लिए, 1 किलो प्याज के लिए, ये है मेरा पाकिस्तान। अच्छा, ये क्विकली आप रिस्पॉन्ड करें। बिल्कुल, ये जो एक सवाल, इन्फ्लेशन तो तारीख की सबसे बुलंद आपको, डॉलर भी इतना ऊंचा कभी नहीं गया। आपसे एक सवाल, IMF ने भी अपनी शराइत मनवाई है, सारी की सारी जो हिडन है सामने नहीं आई है अभी। मैं आपको एक सवाल करने लगी, ठीक है ना। अभी इन्होंने पूरा, और ये बोलते रहते हैं कि हमने ये कर दिया, कल मरियम ने भी कहा जी हमने इतनी तरक्की की, ये कर दिया, हमारा ग्रोथ रेट ये था, इनका ये है। इनकी जो फाइनेंस की मिनिस्टर हैं आयशा गौस पाशा, उनके हस्बैंड है हफीज पाशा, उन्होंने इनकी सारी ग्रोथ को कहा है कि झूठी तरीन है। अपनी किताब में लिखा है विद एविडेंस, किताब में लिख दिया विद रेफरेंसेस कि इनके सारे जो थे लास्ट 3 इयर्स की ग्रोथ वो सिग्निफिकेंटली ओवरस्टेटेड। लेकिन एक बात, और इसका मतलब महंगाई तो इतनी नहीं थी ना, मैं इससे सवाल मतलब नहीं है इससे नहीं, कि क्या सॉरी, ग्रोथ रेट क्या थी। एक सेकंड सुन ले, एक सेकंड सर, एक सेकंड हौसला रखें, मुझे सवाल समझ आ गया। पहली बात है कि सवाल ले ले, वैसे आप ही ने जवाब देना है। नहीं, अगर ये
इन्होंने किताब पब्लिश कर दी, रेफरेंसेस दे दिए, सारा एविडेंस दे दिया, ये गलत है। इनको डेफेमेशन नोटिस भेजें और इन पे केस करें, वरना आप झूठे। अच्छा, अब नाज आप कुछ कहना चाहिए, फिर मैं तलाल साहब के पास जाती हूँ जी। मैं ये कहना चाह रही हूँ देखिए, कि 1 साल हो गया हुकूमत को, 9 एक महीने सेकंड उनको ले तलाल चौधरी साहब, एक मिनट, तलाल चौधरी साहब, एक कंट्रोल की महंगाई, जी। हमने आर्टिफिशियल कंट्रोल, हमने स्टॉक पावर्टी देखे, वो कह रहे हैं पावर्टी पे भी झूठ बोल रहे हैं। 1 साल हो गया, यानी 1 साल सब कुछ आर्टिफिशियली कर गए। ये खुदा इन पे का केस वास्ता करो, है, artificially, कीमत एक ही सेकंड। artificially control जी, कर रही हाँ, है। 1 साल अवाम को 1 साल हो गया, बोझ नहीं पड़ा, 9 ये बात तो महीने तय, जी। 9 महीने हो गए, 1 साल होने को आ रहा है। नॉट अ सिंगल गुड न्यूज, एक भी गुड न्यूज इस हुकूमत ने नहीं दी है आम पाकिस्तानी को, जो इनका अपना वोटर था कल तक, जिन्होंने नहीं, आज इनकी स्टॉक वोट दिया मार्केट था, ऊपर गई है, जिन्होंने ये तो इनको अच्छी खबर है। 10,000 अच्छी खबर है, आज 10,000 गुड न्यूज अच्छा, ये ऐलान कर दो दोनों कि हम अपने कर्जे खुद वापस करेंगे। देखिए, दिस इज नो वे, दिस कर इज देना, नो वे, अच्छा, चलिए। कहीं कहीं साइड कर्जे में हो मुझे जाएगा, वापस इसलिए करो। मैंने भी Stock राज is साहब से no बात way. की। I think this is not a good way of debate. जी। स्टॉक मार्केट 10,000 पॉइंट्स नीचे गिरी, उसके बाद उठी तो क्या उठी? ठीक। फिर आप मुझे बताइए कि ये आप check कहते करें हैं, इनकी आप stock कहते market। हैं नहीं, आप 10,000 इनकी पॉइंट, stock market check करें। 10,000 पॉइंट आप देखिए 43 पे ना आए ना, ठीक, ठीक। 10,000 आपके पॉइंट नीचे आई, आपके ठीक। पास लेकिन आपको देखिए, अच्छी हालत आपके में मिली पास थी ना, इसलिए ज्यादा सवाल आपके उठ पास रहे हैं। असद उमर शुरू में साहब इनकी 9 नीचे आई महीने थी। में 9 असद उमर महीने में। साहब नाकाम हो गए, उसके बाद उनको रिशफल करके कहा जाता है इनके अपने पार्टी के बड़े आला